अस्सलाम अलैकुम दोस्तों। शायर जिन्नात नगरी के दो जिन्नों शायर और काराका की पुर इसरार कहानी। एक खैर का परतू था और दूसरा शर का मुजस्समा। दोस्तों, कहानी में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को दबाएं ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिले। मैंने उन सब की तरफ देखते हुए कहा, ये जाली ढोंगी और झूठा आमल बाबा है। इसके पास कोई मुवक्किल नहीं है और ना ही इसके पास कोई ऐसी ताकत है जिससे ये आपके मसाइल हल कर सके। ये सिर्फ पैसे कमाने और लोगों को बेवकूफ़ बनाने में मसरूफ़ है। अभी थोड़ी देर पहले एक बुजुर्ग खातून अपनी नवासी को ले गई हैं। इस बदबख्त ने उस मासूम लड़की को बेपनाह तशद्दुद का निशाना बनाया। उस लड़की पर किसी जिन का साया नहीं था। बाकी ये खुद एतराफ़ करेगा कि ये ढोंगी और जाली अमल बाबा है, मैंने तफसील से बताते हुए कहा। और जाली अमल बाबा से मुखातब हुआ, बताओ सबको कि तुम एक जाली आमल हो। हाँ, मैं एतराफ़ करता हूँ, मैं जाली आमल हूँ। जाली आमल ने एतराफ़ी लहजे में कहा, मैं लोगों से पैसे बटोरने के लिए ये सब ड्रामा करता हूँ। मेरे पास कोई मुवक्किल नहीं है और ना ही कोई ताकत है जिससे मैं लोगों के मसाइल हल कर सकूँ। मैं लोगों को वर्गलाता हूँ। ये सब जाली आमल ने खुद से नहीं कहा था, बल्कि मेरी अंगूठी के ज़ैर असर एतराफ़ किया था। बस फिर क्या था, लोग उस पर पल पड़े और मार मार कर उसका भरकस निकाल दिया। किसी ने पुलिस को भी कॉल कर दी और पुलिस ने भी जाली आमल बाबा की अच्छी खासी ठुकाई की और फिर उसे हथकड़ी लगाकर थाने में ले गए। मैं पुरसकून हो गया कि मैं एक जाली आमल बाबा को बेनकाब करने में कामयाब हो गया था। मैं वापस आबदा के घर आ गया। आबदा मुझे कहीं भी दिखाई नहीं दे रही थी, शायद वो अपने कमरे में थी। बहरहाल मैं दरख्त के तने से लेट गया और आबदा के बारे में सोचने लगा। रात हो गई लेकिन आबदा बाहर ना आई। मुझे तशवीश होने लगी, वो कहाँ थी और बाहर क्यों नहीं आ रही थी। दरअसल मैं ढोंगी आमल बाबा के बारे में बताना चाहता था और बेचैनी थी कि बढ़ती ही जा रही थी। यहाँ तक कि सुबह हो गई और आबदा कमरे से बाहर ना आई तो मेरी तशवीश में इजाफा हो गया। अख्तर और उसके वालिद काम पर चले गए, राशिदा भी कॉलेज चली गई। अब घर में सिर्फ आबदा की वालदा और भाभी थी। मैं सेहन के चक्कर पे चक्कर काटने लगा। परेशानी थी कि किसी तौर कम होने का नाम ही नहीं ले रही थी। मेरे जहन में ख्याल आया, कहीं आबदा मेरे साथ जानबूझकर मजाक तो नहीं कर रही। वैसे उसने पहले तो कभी ऐसा बेहानक मजाक नहीं किया था, लेकिन हो सकता है आज उसका मजाक करने का मूड हो। मैं काफ़ी देर तक टहलता रहा, लेकिन आबदा ने आना था और ना ही वो आई। अब मुझे उस पर बेहद गुस्सा आया। क्या कोई किसी के साथ ऐसा मजाक करता है कि दूसरे की जान ही निकल दे? जिस तरह मुझे अपने अंदर से जान निकलती हुई महसूस हो रही थी। मैं अंदर कमरे में नहीं जाना चाहता था, ना जाने आबदा किस हाल में हो। मैं नहीं चाहता था कि मैं उसे किसी ऐसी हालत में देखूं कि मुझे खुद से शर्मिंदगी महसूस हो। इसलिए मैं ज़बत का मुजाहरा करते हुए टहलता और उसके बाहर आने का इंतज़ार करता रहा। आबदा, तुम बाहर क्यों नहीं आ रही? मैं मुंह ही मुंह में बड़बड़ाया और फिर ख्याल आया शायद वो सो रही होगी। मैंने इस ख्याल के तहत अपने दिल को तसल्ली दी। जब बेचैनी हद से बढ़ गई तो मैंने दिल के हाथों मजबूर होकर आबदा के कमरे में जाने का फैसला किया। उसके सिवा मेरे पास कोई चारा भी नहीं था। गो ये नाजीबा हरकत थी और मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन मैं मजबूर था।
یہ میں ہی جانتا تھا کہ کتنے اذیت ناک لمحوں سے گزر رہا تھا۔ جب تک میں اسے دیکھ نہیں لیتا مجھے سکون نہیں آئے گا۔ چنانچہ میں بند دروازے سے گزرتے ہوئے اندر داخل ہو گیا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ عابدہ کا کمرہ کس طرف ہے، اس لیے میں ایک ایک کمرے میں جھانک رہا تھا۔ وہ 5 کمرے تھے اور سارے ہی خالی پڑے تھے۔ میں نے سب کمروں میں جھانک لیا، یہاں تک کہ میں نے اٹیچ باتھ رومز کے دروازوں سے کان لگا کر بھی سن گن لینے کی کوشش کی، لیکن ندارد عابدہ کہیں بھی نہیں تھی۔ میں باہر آ گیا۔ پریشانی سے مجھے اپنا سر پھٹتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ عابدہ کسی کمرے میں نہیں تھی تو آخر کہاں چلی گئی؟ اس دوران اختر بھی واپس گھر آ گیا تھا اور اس نے اپنے گھر والوں کو عامل بابا کے بارے میں کیا بتایا، میں نے اس پر توجہ نہیں دی۔ عابدہ کی گمشدگی نے میرے اپنے ہوش و حواس سلب کر لیے تھے۔ میں پاگلوں کی مانند اسے پورے گھر میں تلاش کرتا پھر رہا تھا۔ میرے دل میں خیال آیا کہ شاید عابدہ سیر سپاٹے کرنے کے لیے کہیں گھر سے باہر چلی گئی ہو، لیکن وہ تو جاتی تو کہیں نہیں تھی۔ اسی خیال کے تحت میں اسے تلاش کرنے نکل پڑا۔ میں نے اسے کہاں کہاں تلاش نہیں کیا، لیکن وہ مجھے کہیں نہ ملی۔ بالآخر شام کو میں تھک ہار کر واپس گھر آ گیا۔ عابدہ گھر میں موجود نہیں تھی۔ میرے دل میں ہول اٹھنے لگا، یا اللہ، عابدہ کہاں چلی گئی؟ میں نے دل ہی دل میں اللہ کو پکارا۔ دفعتاً مجھے اس سائے کا خیال آیا تو میں چونک پڑا۔ میرے دل میں وسوسے سے ابھرنے لگے کہ کہیں اس سائے نے عابدہ کو اغوا نہ کر لیا ہو۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ میں نے اپنے سوال کی نفی کی۔ وہ بھلا کیوں کر عابدہ کو اغوا کرے گا؟ عابدہ نے اس کا کیا بگاڑا تھا؟ لیکن میرا دل مجھے بار بار اکسا رہا تھا کہ عابدہ کو اسی سائے نے اغوا کیا ہے۔ رات ہو گئی، لیکن نیند میری آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ ایک ایک لمحہ بے چینی اور کرب میں گزر رہا تھا۔ یہ سوچ بھی دامن گیر تھی کہ اگر اسی سائے نے عابدہ کو اغوا کر لیا ہے تو میں اسے کہاں تلاش کروں گا؟ نہ جانے وہ سایہ عابدہ کو کہاں لے گیا ہوگا۔ پھر میں نے یہ بھی دل کو تسلی دی کہ ہو سکتا ہے عابدہ واپس آ چکی ہو اور اب وہ سو رہی ہو، اس لیے صبح جا کر ایک بار پھر کمرے میں دیکھوں گا۔ ساری رات میں نے اسی کشمکش میں کاٹی اور صبح ہوتے ہی میں اندر چلا گیا، لیکن کسی بھی کمرے میں عابدہ موجود نہیں تھی۔ اب تو حقیقتاً میرے پیروں کے نیچے سے زمین کھسکتی ہوئی محسوس ہوئی۔ عابدہ یقیناً اغوا ہو چکی تھی۔ مجھے اس سائے کو تلاش کرنا تھا، لیکن نہیں جانتا تھا کہ اسے کہاں تلاش کروں، وہ کہاں رہتا تھا اور میں اس تک کیسے پہنچ سکتا تھا۔ میں خود کو کانٹوں پر محسوس کر رہا تھا۔ دل میں انجانے ہول اٹھ رہے تھے۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں۔ جب کچھ سمجھ نہ آیا تو میں عابدہ کی تلاش میں نکل پڑا۔ شہر سے ہوتا ہوا میں مضافات میں چلا گیا کہ شاید وہ سایہ عابدہ کو اغوا کر کے مضافات میں لے گیا ہو، لیکن دوپہر تک میں مضافات میں گھومتا پھرتا رہا، لیکن بے نیل و مرام رہا اور تھک ہار کر ایک خالی مکان کی چھت پر بیٹھ گیا۔ یہ مکان آبادی سے بہت دور تھا۔ 3 کمروں پر بنا یہ مکان وسیع و عریض احاطے کے اندر بنایا گیا تھا اور اس کی 4 دیواری کی جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھی۔ 2 کمروں کے تو دروازے بھی غائب تھے، البتہ ایک کمرے کا دروازہ تو تھا، لیکن اس کا پٹ غائب تھا اور دوسرا پٹ خستہ حالی کا شکار۔ مجھے وہاں بیٹھے کچھ ہی دیر گزری تھی کہ اچانک مجھے کھیتوں میں ایک لڑکی دکھائی دی۔ اس لڑکی نے گلابی رنگ کا لباس پہنا ہوا تھا اور اپنا چہرہ دوپٹے سے ڈھانپا ہوا تھا۔ وہ انتہائی محتاط انداز میں چلتی ہوئی اس مکان کی طرف آ رہی تھی۔
उस लड़की की चाल ढाल बिल्कुल आबदा की तरह थी। मुझे गुमान हुआ कि शायद वो आबदा है और उसने मुझे देख लिया है। शायद इसीलिए वो इस मकान की तरफ आ रही है। मेरे दिल में लड्डू फूटने लगे और तमानियत भरा सांस मेरे मुंह से निकल गया। मेरी जद्दोजहद कामयाब रही थी और मैं आबदा को तलाश करने में कामयाब हो गया था। जब वो करीब आई और मैंने उसे बगौर देखा तो मैं तवील सांस लेकर रह गया। वो लड़की आबदा नहीं, कोई और थी। मकान में आते ही वो तेज़ी से एक पट वाले कमरे में चली गई। मेरे जहन में यह सवाल उभरा कि वो लड़की कौन थी और छुप कर इस मकान में क्या करने आई। ये बात भी मेरे जहन में आई कि वो शायद वो मकान इसी का हो और ज़रूरत की कोई चीज़ लेने आई हो। लेकिन मेरे इस ख्याल की नफ़ी हो गई, क्योंकि कुछ ही देर गुजरी थी कि मुझे उसके चिल्लाने की आवाज़ें सुनाई दी। वो गसीले लहजे में कह रही थी, छोड़ दो मेरा हाथ, वरना मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगी। अगर छुड़ा सकती हो तो छुड़ा लो। ये मर्दाना आवाज़ थी और मैं ये आवाज़ सुनकर बेइख्तियार चौंक पड़ा, क्योंकि मैं जब यहाँ आया था तो मैंने किसी मर्द को आते नहीं देखा था। हो सकता है वो मेरे आने से पहले ही कमरे में मौजूद हो। मैं छत से नीचे उतर आया। चूँकि मैं गायबी हालत में था, इसलिए वो दोनों मुझे नहीं देख सकते थे। मैं आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ कमरे की तरफ बढ़ा। मैं कहती हूँ छोड़ो मेरा हाथ, लड़की कह रही थी, और मुझे जाने दो। अगर मेरे भाई हमीद को पता चल गया कि मैं यहाँ तुम्हारे साथ मौजूद हूँ तो वो तुम्हारे साथ साथ मेरे भी टुकड़े कर देगा। ये लड़की काफ़ी खूबसूरत थी। बड़ी बड़ी आँखें और सतवा नाक, आईब्रो इंतहाई खूबसूरती के साथ तराशी गई थी। होंठों पर लिपस्टिक, रंगत भी गोरी, और उसने कानों में झुमके पहने हुए थे। उसकी उम्र तकरीबन 22-23 साल के लगभग थी, जबकि उसकी कलाई पकड़े मर्द का हुलिया लोफराना था। उसके सर के बाल कदरे बड़े हुए और कांधों पर फैले हुए थे। मूंछें घनी, लेकिन दाढ़ी नहीं थी। दाएं गाल पर कट का बड़ा सा निशान था और उसने आंखों में सुरमा डाला हुआ था, रंगत गंदमी। मजमूई तौर पर वो अपने हुलिये से छटा हुआ बदमाश ही दिखाई देता था। मेरे अंदाजे के मुताबिक उसकी उम्र 30 साल थी। उसे पता ही नहीं चलेगा मर्द हंसा, वो शहर गया हुआ है। मुझे किस लिए बुलाया है? 2-4 बातें करने के लिए। कैसी बातें? लड़की चौंकी। प्यार मोहब्बत की, मर्द ने लोफराना लहजे में कहा। साथ ही उसने लड़की को आंख मारी। तू जानती तो है कि मैं तुमसे बेहद मोहब्बत करता हूँ। मुझे तुमसे कोई प्यार व्यार की बात नहीं करनी। लड़की ने एक बार फिर अपनी कलाई उसके मजबूत हाथ से छुड़ाने की तगोदो की। छोड़ मेरा हाथ। इतनी भी क्या जल्दी है जाने मन, मर्द ने मज़का खेज लहजे में कहा। मुझसे प्यार की बातें नहीं करनी तो क्या करीमे से करेगी? तो यही समझी कि यहाँ करीमा मौजूद है, इसलिए जल्दी जल्दी चली आई। मैं करीमे से मोहब्बत करती हूँ शकूरे, लड़की ने मजबूत लहजे में कहा, और तुझसे नफरत। उसकी बात सुनकर मर्द, जिसका नाम शकूरे था, गज़बनाक हो गया। उसकी आंखों में सुर्खी उतर आई। वो गुर्राया। रेशमा, तू करीमे को मुझ पर तरजीह दे रही है? तुझे पता है कि मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ और मेरे जीते जी तू उसे कभी नहीं मिल सकती। और वैसे भी आज मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा कि तू दोबारा करीमे से मिले। क्या मतलब? रेशमा बेयकीनी से हकलाते हुए बोली। अभी मतलब पता चल जाएगा तुझे। ये कहने के साथ ही शकूरे ने एक झटके से लड़की, जिसका उसने नाम रेशमा लिया था, को चारपाई की तरफ उछाल दिया। रेशमा को तवक्का ही नहीं थी, इसलिए वो उछलकर चारपाई पर पुश्त के बल गिरी। ऐन उसी लम्हे शकूरा भी भूखे उकाब की तरह उस पर झपट पड़ा। रेशमा जल्दी से एक साइड पर हो गई थी। नतीजा, शकूरा अपने ही जोर पर चारपाई पर जा गिरा और गिरते ही वो बिजली की सी तेजी से खड़ा हुआ और दरवाजे की तरफ जाती रेशमा की कलाई पकड़ ली। छोड़ मुझे, छोड़ मुझे, रेशमा चिल्लाई
اور مزاحمت کی۔ جواباً شکورے نے اس کے رخسار پر تھپڑ جڑ دیا۔ وہ چیخ مارتی ہوئی دہلیز پر جا گری اور اس کے سر سے دوپٹہ بھی اتر کر مٹی میں اٹے فرش پر گر گیا۔ شکورے نے آگے بڑھ کر اسے بالوں کی چوٹی سے پکڑ کر کھڑا کیا اور غصیلے لہجے میں بولا، جاتی کہاں ہو؟ آج تم مجھ سے نہیں بچ سکتی۔ یہ کہتے ہی اس نے ایک بار پھر ریشما کو چارپائی پر دھکیل دیا۔ وہ چارپائی پر پہلو کے بل گری اور پلٹ کر شکورے کی طرف دیکھا۔ شکورہ اڑیل بیل کی طرح اس کی طرف بڑھا۔ رک جا شکورے، تجھے خدا کا واسطہ رک جا۔ اس کی منت سے ماجد کا شکورے پر ذرا برابر اثر نہ ہوا۔ وہ اس وقت شیطان بنا ہوا تھا۔ قبل اس کے کہ وہ دوبارہ ریشما پر جھپٹتا، میں نے جلدی سے آگے بڑھ کر شکورے کی پشت پر لات رسید کی اور میں چند لمحے پہلے ہی خود کو ظاہری حالت میں لے آیا تھا۔ لات کھاتے ہی شکورے اچھل کر منہ کے بل چارپائی پر گرا اور اس کا سر چارپائی کے پائی سے ٹکرا گیا اور اس کا سر یقیناً جھنجھنا اٹھا ہوگا۔ اگلے ہی لمحے وہ سانپ کی طرح بل کھا کر پلٹا اور خوار اور حیرت بری نظروں سے مجھے دیکھا۔ دوسرے ہی لمحے وہ بجلی کی سی تیزی سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ ریشما بھی اٹھ کر کھڑی ہو گئی تھی اور حیرت بری نظروں سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ اے کون ہے تو؟ اور میں نے اس کی بات قطع کی۔ میں ریشما کا بھائی ہوں بدبخت، میں نے زہر خند لہجے میں کہا۔ بھائی؟ اس نے زیر لب دہرایا۔ تو اس کا کون سا بھائی ہے؟ ریشما تم جاؤ، میں اسے دیکھ لوں گا۔ میں نے اسے جواب دینے کی بجائے ریشما سے کہا، اور بے فکر ہو جاؤ، یہ آئندہ تمہیں کبھی تنگ نہیں کرے گا۔ لیکن تم کون ہو؟ ریشما سراپا سوال بن گئی۔ مجھے تم خدائی فوجدار کہہ سکتی ہو، میں نے جواباً کہا، لیکن شاید اس کے پلے میری بات نہیں پڑی۔ تبھی وہ اچنبے سے مجھے تکنے لگی۔ میں سمجھی نہیں۔ تمہیں سمجھ بھی نہیں آئے گی، فی الحال تم یہاں سے جاؤ، میں نے کہا تو لمحہ بھر ناسمجھی کے عالم میں مجھے دیکھتی رہی اور پھر وہ وہاں سے چلی گئی۔ اب میں اور شکورے آمنے سامنے کھڑے تھے۔ شکورہ غصے میں آ کر میری طرف لپکا اور اس نے میرے منہ پر گھونسا مارنا چاہا، لیکن میں نے اس کا گھونسا اپنی کلائی پر روک دیا۔